अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूं मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। BPSC TRE 4 के लिए आज का ये क्लास नंबर 46 है। आज के क्लास में हम और आप कल जो थ्योरी पढ़े थे शुमाली हिंद में उर्दू शायरी का दौर, उसी के मारूजी सवाल की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। उर्दू अदब के ये VVIP MCQs हैं, BPSC पैटर्न पर ये सारे के सारे सवालात हैं। और ये क्लास हमारा 3-4 दिनों से दोस्तों तमाम साथियों से गुजारिश करूंगा एक बार कंफर्म कराइएगा कि हमारी आवाज़, हमारा ऑडियो वीडियो क्लियर है, ताकि आज के क्लास को शुरू किया जा सके, आज के क्लास का आगाज़ किया जा सके। शुरू करते हैं आज के क्लास का आगाज़ करते हैं। शुरू करते हैं आज के क्लास का पहला सवाल। जवाब आना शुरू हो गया है। जब मुगलिया सल्तनत उरूज पर थी, किस ज़बान का बोलबाला था? उर्दू ज़बान का, हिंदी ज़बान का, फ़ारसी ज़बान का, एक से ज़ायद का, इनमें से किसी का नहीं। जब मुगलिया सल्तनत उरूज पर थी, बुलंदी पर थी, तो फ़ारसी ज़बान का बोलबाला था। 1 नंबर सवाल का C ऑप्शन राइट आंसर होगा। और ज़्यादातर साथियों ने सही दिया है जी। एक साथी ने A ऑप्शन दिया है जो कि गलत आंसर है। दूसरा सवाल देखिएगा। दिल्ली में वली दक्कनी की आमद से, आमद का मतलब होता आना, है ना, आमद का मतलब आना। वली दक्कनी का ताल्लुक था दक्कन से। जब ये दिल्ली आए, है ना, दिल्ली में वली दक्कनी की आमद से कबल दर्ज झेल में किनका शुमार दिल्ली के उन शुआरा में होता था जो उर्दू में शेर कहते थे? जाफ़र ज़टल्ली, अब्दुल जलील अटल, मोहम्मद अताउल्लाह अता, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। कल के थ्योरी क्लास में हमने आपको पढ़ाया भी था। दिल्ली में वली दक्कनी की आमद से कबल जाफ़र ज़टल्ली, अब्दुल जलील अटल, मोहम्मद अताउल्लाह अता, तीनों का शुमार दिल्ली के उन शुआरा में होता था जो उर्दू ज़बान में शेर कहा करते थे। तो 2 नंबर सवाल का D ऑप्शन राइट होगा। और आप लोगों ने भी दिया है, कुछ साथियों ने गलत आंसर दिया है। तीसरा सवाल है, वली दक्कनी दिल्ली कब आए थे? 1690, 1700, 1710, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। तीसरा सवाल आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों। सही जवाब क्या होगा? तीसरा नंबर सवाल, वली दक्कनी दिल्ली कब आए? इसमें 2 कौल है। एक कौल है मसहफ़ी का, ग़ुलाम हमदानी मसहफ़ी कहते हैं कि वली दक्कनी 1719 में आए, जबकि NCERT की किताब में दिया हुआ है कि वली दक्कनी 1700 में दिल्ली में आए। तो हम लोग NCERT के हिसाब से चलेंगे और वली दक्कनी की आमद जो है वो 1700 पर हम लोग टिक करेंगे। तो 3 नंबर का B ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है 4 नंबर। अमीर खुसरू का असल नाम क्या था? अबुल हसन, फजलुल हसन, अमीरुल हसन, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। चौथा सवाल है, अमीर खुसरू का असल नाम, इनकी पैदाइश के बारे में अगर बात की जाए तो ये जो है पैदा हुए थे 1208, या फिर NCERT कहता है कि 1209 में अमीर खुसरू पैदा हुए थे और 1325 में इनकी वफ़ात यानी इनका इंतकाल हुआ था। पैदा हुए थे दोस्तों ईटा काशी नगर। कल के क्लास में भी बताया था, थ्योरी क्लास में, ईटा काशी नगर में पैदा हुए थे 1208 या 9 में। वफ़ात हुई थी 1325 में। और हमने कल के क्लास में ये भी बताया था कि अमीर खुसरू जो है बहुत छोटे थे कि इनके वालिद का इंतकाल हो गया था, तो इनकी परवरिश जो है इनके नाना ने की थी। परवरिश नाना ने, जी, नाना ने की थी। और इनके नाना का नाम था इमादुल मलिक। नाना का नाम क्या था दोस्तों? नाना का नाम था इमादुल मलिक। और इनके नाना इमादुल मलिक जो थे बादशाह बलबन के अहदे हुकूमत में आला ओहदे पर फाइज थे। इस तरह से अमीर खुसरू का ताल्लुक़ जो है इब्तिदा से ही शाही दरबार से हो गया। खैर, इतनी सारी बातें। अमीर खुसरू के वालिद का नाम अच्छा, सवाल का तो जवाब ही नहीं मिला। चौथा सवाल है, आप लोगों ने क्या जवाब दिया था चौथे नंबर सवाल का? इस सवाल का सही जवाब होगा कि अबुल हसन अमीर खुसरू का असल नाम है। तो A ऑप्शन राइट हो जाएगा। 5वां सवाल है, अमीर खुसरू के वालिद का नाम शरफुद्दीन, सैफुद्दीन, बशीरुद्दीन, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अमीर खुसरू के वालिद का नाम था सैफुद्दीन। तो 5 नंबर का B ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। छठा सवाल है,
امیر خسرو جن کا اصل نام ابوالحسن تھا، ان کو امیر کا خطاب کس نے دیا تھا؟ علاء الدین خلجی، اورنگزیب، جلال الدین خلجی، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ چھٹا سوال ہے، امیر خسرو جن کا اصل نام تھا ابوالحسن، ان کو امیر کا خطاب، یعنی امیر خسرو کے نام سے جانے جاتے ہیں، تو امیر ان کا خطاب ہے، تو یہ خطاب جلال الدین خلجی نے دیا تھا۔ 6 نمبر سوال کا سی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 6 کا کچھ لوگ اے دے رہے ہیں، کچھ لوگ بی دے رہے ہیں، اور کچھ ساتھی ہیں سی دے رہے ہیں، جو کہ صحیح جواب ہے۔ امیر خسرو جن کا اصل نام ابوالحسن تھا، ان کو خطاب ملا تھا امیر کا، اور امیر کا خطاب دیا تھا جلال الدین خلجی نے۔ 7واں سوال ہے، امیر خسرو کن کی وفات کی خبر سے بہت غمزدہ ہوئے تھے؟ نانا عماد الملک یا بادشاہ جلال الدین خلجی جنہوں نے امیر کا خطاب دیا تھا، یا غیاث الدین تغلق، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ عماد الملک نانا ہے، جلال الدین خلجی سے انہیں امیر کا خطاب ملا۔ غیاث الدین تغلق ایسے فوجی تھے جن کے ساتھ یہ جنگی مہم پر جایا کرتے تھے۔ امیر خسرو ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ غیاث الدین تغلق کے ساتھ امیر خسرو بنگال کی جنگی مہم پر تھے۔ کہاں کی؟ بنگال کی جنگی مہم پر تھے کہ ان کے پیر و مرشد حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ، حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کی خبر سے بہت غمزدہ ہوئے تھے، جو ان کے پیر اور مرشد تھے۔ اور یہ بات کا ذکر ان کا ایک دیوان ہے غرۃ الکمال، اسی میں اس چیز کو انہوں نے درشایا ہے۔ تو حضرت نظام الدین اولیاء کا نام یہاں پر ہے ہی نہیں، تو ای آپشن حسب بالا میں سے کوئی نہیں رائٹ آنسر ہوگا۔ افضل نارولوی کا اصل نام کیا تھا؟ گوپال تھا، افضل تھا، فضل تھا، ایک سے زائد تھا، ان میں سے کوئی نہیں۔ 8واں سوال ہے، افضل نارولوی کا اصل نام تھا گوپال، تو 8 نمبر کا اے آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ کل کے کلاس میں آپ کو بتایا گیا تھا کہ ڈاکٹر عبدالغفار شکیل کی تحقیق کے مطابق اصل نام گوپال ہے۔ عام طور پر ان کا نام افضل اور وطن جو ہے ان کا پانی پت سمجھا جاتا ہے، جبکہ ان کا وطن نارول ہے، نارول ان کا وطن ہے، اور ضلع کا نام ہے مہندر گڑھ۔ ضلع کا نام کیا ہے؟ مہندر گڑھ ان کے ضلع کا نام ہے، اور یہ کہاں پڑتا ہے؟ مہندر گڑھ ہریانہ میں پڑتا ہے۔ ان کی تصنیف بکٹ کہانی بہت مشہور ہے، اس کو 12 ماسا کہتے ہیں، اور 12 ماسا ہندی صنف ہے۔ بکٹ کہانی کو کس نے ترتیب دیا تھا؟ نور الحسن ہاشمی، مسعود حسین خان، اکرم روہتگی قطبی، حسب بالا میں ایک سے زائد، حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ بکٹ کہانی کو نور الحسن ہاشمی اور مسعود حسین خان دونوں نے مل کر ترتیب دیا، اس وجہ سے 9 نمبر سوال کا ڈی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اور ہم نے کل آپ کو بتایا بھی تھا کہ بکٹ کہانی جو ہے دوستو، اس کو شمالی ہند کی کس کی؟ شمالی ہند کی باضابطہ مثنوی تسلیم کی جاتی ہے، باضابطہ مثنوی تسلیم کی جاتی ہے شمالی ہند کی۔ 10واں سوال ہے، مرزا محمد جعفر کس وجہ سے زٹلی کہلاتے تھے؟ حاضر جوابی، ہجو گوئی، تیز مزاجی، حسب بالا میں ایک سے زائد، حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ مرزا محمد جعفر ہجو گوئی کی وجہ سے زٹلی کہلاتے تھے، حاضر جوابی نہیں، تیز مزاجی نہیں۔ کل کے کلاس میں ڈیٹیل میں بتایا تھا نا کہ زٹل کے معنی ہوتے ہیں بیہودہ گپ ہانکنے والا، بے سر پیر کی ہانکنے والا، تو جعفر زٹلی ہجو گوئی کی وجہ سے زٹلی کہلائے اور یہ پھکڑ پن اور گالیوں پر اتر آتے تھے۔ پھکڑ پن کا مطلب ہوتا ہے فحش بات کرنا۔ اگر مرزا محمد جعفر کی پیدائش اور وفات کی بات کی جائے تو ان کی پیدائش ہوئی تھی 1659 میں، اور وفات کی اگر بات کی جائے تو ان کی وفات ہوئی تھی 1713 میں اور ان کو فرخ شیر بادشاہ جو تھا، انہوں نے کیا کیا تھا؟ قتل کروا دیا تھا۔ مرزا محمد جعفر زٹلی کب پیدا ہوئے؟ 1650، 1655، 1659۔ حالانکہ یہ چیز تو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی بتایا کہ 1659 میں مرزا محمد جعفر زٹلی پیدا ہوئے تھے، تو 11 نمبر کا سی آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ مرزا محمد جعفر زٹلی کی وجہ موت کیا ہے؟ قتل، سڑک حادثہ، علالت، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔
12 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر 12واں سوال ہے۔ تو دوستو مرزا محمد جعفر زٹلی جو ہے اس کی وجہ موت قتل ہے۔ کیوں قتل ہے؟ کل کے کلاس میں آپ کو تھیوری میں بتایا تھا ڈیٹیل میں کہ ایک بادشاہ تھا، بادشاہ کا نام تھا فرخ سیر۔ جب یہ سلطنت پر بیٹھا تو اس کے لیے جعفر نے ایک ہجویہ شعر کہا۔ کیا کہا؟ ہجویہ شعر انہوں نے کہا جعفر زٹلی نے جی۔ اس جرم پر فرخ سیر بادشاہ نے انہیں قتل کروا دیا تھا۔ 13 نمبر سوال ہے، شمال ہند میں اردو شاعری کا پہلا دور کس عہد سے تعلق رکھتا ہے؟ قطب شاہی، عادل شاہی، محمد شاہی، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ تو قطب شاہی، عادل شاہی دکن کا دور ہے، تو سی آپشن یہاں پر آپ کا رائٹ ہو جائے گا 13 نمبر کا۔ چونکہ شمالی ہند ہم لوگ پڑھ رہے ہیں، قطب شاہی، عادل شاہی دکن کا دور ہے، دکن کا عہد ہے، تو محمد شاہی یہ شمالی ہند کا عہد ہے۔ سی آپشن آپ کا رائٹ ہو جائے گا۔ ایہام گوئی کے شاعری میں کیا معنی ہے جس سے تشبیہ دی جائے، جس سے دو معنی مراد ہو؟ ادھار لینا، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 14 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر، ایہام۔ ایہام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بات کو مبہم رکھنا، بات کو مبہم رکھنا، بات کو پوشیدہ رکھنا، بات کو پوشیدہ اور مبہم رکھنا۔ اور مبہم بات کب رکھی جائے گی؟ جی، ایک لفظ کے جب دو معنی ہوں گے، ایک لفظ کے جب دو معنی ہوں گے، ایک قریب اور ایک دوسرے کا، تو ہو جائے گا ایہام۔ کیا ہو جائے گا؟ ایہام، جس سے دو معنی مراد ہوں، جس سے دو معنی مراد ہوں، تو 14 کا بی آپشن رائٹ آنسر ہوگا۔ آبرو کا نام کیا ہے؟ نجم الدین، شاہ مبارک، مبارک آبرو، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 15 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر ہے۔ آبرو کا دوستو اصل نام اگر دیکھیں گے تو نجم الدین ان کا اصل نام ہے، لیکن عرف میں جو نام ہے شاہ مبارک ہے۔ تو یہاں ڈائریکٹ پوچھا گیا کہ آبرو کا نام کیا ہے، یہ نہیں پوچھا گیا کہ آبرو کا اصل نام کیا ہے۔ اگر آبرو کا اصل نام پوچھا جائے تو نجم الدین، اگر پوچھا جائے آبرو کی عرفیت کیا ہے، ٹھیک ہے، تو شاہ مبارک۔ لیکن چونکہ مطلق ہے کہ آبرو کا نام کیا ہے، تو نجم الدین اصل نام، شاہ مبارک عرفیت، تو یہاں پر ہم کہہ سکتے ہیں ڈی آپشن از دا رائٹ آنسر۔ آبرو کا نام نجم الدین اور شاہ مبارک دونوں ہوگا۔ 16 نمبر سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ نجم الدین آبرو کی تصنیف آرائش معشوق صنفی اعتبار سے کیا ہے؟ مثنوی، دیوان، داستان، حسب بالا میں ایک سے زائد، حسب بالا میں سے کوئی نہیں۔ دیکھیں ہم لوگ کلاس کر رہے ہیں لیکن میسیج پہ میسیج آ رہا ہے کہ فلاں نے کورس خرید لیا۔ چلیے بہت بہت مبارک ہے جن جن ساتھیوں نے کلاس لیا ہے۔ نجم الدین آبرو کی تصنیف آرائش معشوق یہ مثنوی ہے، اس وجہ سے 16 نمبر کا اے آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ 17 نمبر سوال ہے، آرزو کا اصل نام کیا ہے؟ بشیر علی، شبیر علی، سراج الدین علی خان، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ 17 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر ہے، صحیح جواب کیا ہوگا؟ سراج الدین علی خان ان کا اصل نام ہوگا، تو سی آپشن 17 نمبر سوال کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ آرزو کی پیدائش کے بارے میں بات کی جائے تو ان کی پیدائش NCERT بولتا ہے کہ 1687، جی کیا بولتا ہے؟ 1687 یا پھر 88، نجم الدین آبرو کی پیدائش۔ ان کے انتقال کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 1756 میں ان کا انتقال ہوا۔ اگلا سوال آپ کی اسکرین پر ہے، درج ذیل میں خان آرزو کے شاگرد نجم الدین آبرو، شرف الدین مضمون، سراج الدین علی خان، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ درج ذیل میں خان آرزو کے شاگرد کون ہے؟ تو دوستو شرف الدین مضمون ہے، اس لیے 18 نمبر سوال کا بی آپشن رائٹ ہو۔ داغ چھوٹا نہیں یہ کس کا لہو ہے قاتل، ہاتھ بھی دھک گئے دامن تیرا دھوتے دھوتے، یہ کس کا شعر ہے؟ سراج الدین علی خان آرزو، شرف الدین مضمون، شاکر ناجی، ایک سے زائد، ان میں سے کوئی نہیں۔ داغ چھوٹا نہیں یہ کس کا لہو ہے قاتل، ہاتھ بھی دکھ گئے دامن تیرا دھوتے دھوتے، 19 نمبر سوال ہے، تو اے آپشن رائٹ ہوگا، سراج الدین علی خان
آرزو کا ہی شعر ہے۔ یاد کر سکتے ہیں، یہ آپ کو زندگی میں بھی کام آ سکتا ہے کہ داغ چھوٹا نہیں یہ کس کا لہو ہے قاتل۔ تمام نئے پرانے ساتھیوں کا استقبال۔ ابھی بتایا تھا سراج الدین علی خاں آرزو جو ہے، ان کی پیدائش کے بارے میں NCERT کہتا ہے کہ 1687 یا پھر 88 میں ان کی پیدائش ہوئی۔ وفات کے بارے میں بتایا تھا کہ 1756 میں ان کی وفات ہوئی۔ ہم نے کل کے کلاس میں پڑھایا تھا کہ انہوں نے فارسی زبان میں 2 لغت لکھی ہے، ایک کا نام ہے سراج اللغہ، کیا نام ہے؟ سراج اللغہ، اور دوسرے کا نام ہے نوادر الالفاظ، نوادر الالفاظ ہے نا۔ یہ دونوں فارسی زبان کی لغت ہے اور سراج الدین علی خاں آرزو کی ہے۔ شرف الدین مضمون کن کے خاندان سے تعلق رکھتے تھے؟ میرا جی شمس العشاق، حضرت نظام الدین اولیاء، بابا فرید گنج شکر۔ 20واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے، واٹ ول بی آنسر آف دس کوشچن؟ تو بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان سے تھے شرف الدین مضمون۔ کیا آپ بھی کرنا چاہ رہے ہیں BPSC کوالیفائیڈ، UGC نیٹ، STET، DGT، PGT یا پھر اردو میں کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان کی معیاری تیاری؟ تو آج ہی انتخاب کریں اپنے پسندیدہ YouTube چینل AR ڈیجیٹل کا، جہاں ملیں گے عمدہ نوٹس اور نصاب کے مطابق مواد، ہر مواد کے معروضی سوالات، اور ملیں گے آپ کو ماسٹر نوٹس بالکل نصاب کے مطابق۔ ان سب کو حاصل کرنے کے لیے آج ہی جوائن کریں ہمارا ٹیلی گرام چینل اور واٹس ایپ گروپ، اس کا لنک ملے گا آپ کو ڈسکرپشن میں۔ خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، خواہش سے نہیں گرتے پھول جھولی میں، وقت کی شاخ کو اے دوست ہلانا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا اندھیروں کو برا کہنے سے، اپنے حصے کا دیا خود ہی جلانا ہوگا۔ 21واں سوال ہے 21، کس وجہ سے سراج الدین علی خاں آرزو شرف الدین مضمون کو شاعر بے دانہ کہتے تھے؟ دانت وقت سے پہلے گر گیا تھا، منہ پوپلا ہو گیا تھا، زبان میں لقنت کی وجہ سے۔ 21واں سوال ہے آپ کی اسکرین پر۔ دوستو ایک چیز آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جب آپ نے اپنے دادا دادی کو دیکھا ہوگا تو وہ کیا ہوتا ہے کہ جب ان کے دانت جھڑ جاتے ہیں، جب وہ اپنے ہونٹوں کے سہارے بات کرتے ہیں تو ایسے وقت میں کیا ہوتا ہے، منہ پوپلا ہو جاتا ہے، دانت وقت سے پہلے جھڑ جاتا ہے، لقنت نہیں، دانت وقت سے پہلے گر جاتا ہے اور منہ جب پوپلا ہو جاتا ہے تو اس کو وقت بولا جاتا ہے۔ تو سراج الدین علی خاں آرزو شرف الدین مضمون کو شاعر بے دانہ، دانت وقت سے پہلے گرنے اور منہ پوپلا ہونے کی وجہ سے شاعر بے دانہ کہتے تھے، تو اس کا بھی ڈی آپشن ہوگا۔ محمد شاکر ناجی کہاں پیدا ہو؟ لکھنؤ، دہلی، میرٹھ، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 22 نمبر سوال ہے، تو ان کی پیدائش کہاں ہوئی؟ دہلی میں ہوئی، 22 کا بی ہو جائے گا۔ محمد شاکر ناجی کا پیشہ کیا تھا؟ سپاہ گیری، طبابت، وکالت، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 23 نمبر سوال، محمد شاکر ناجی کا پیشہ جو تھا وہ سپاہ گیری کا تھا، تو 23 نمبر سوال کا اے آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، محمد شاکر ناجی کب پیدا ہوئے؟ 1670، 1680، 1690۔ محمد شاکر ناجی کی پیدائش ہوئی تھی 1690 میں، تو اس وجہ سے سی آپشن آپ کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ وفات کی بات کی جائے تو ان کی وفات ہوئی تھی 1747۔ کب؟ 1747 کو شاکر ناجی کا انتقال ہوا تھا دہلی میں۔ فائز دہلوی کا اصل نام؟ نواب صدر الدین محمد خاں، نواب بدر الدین محمد خاں، بشیر الدین فائز دہلوی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ فائز دہلوی کا اصل نام کیا تھا؟ 25 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر۔ فائز دہلوی کا اصل نام تھا نواب صدر الدین محمد خاں، 25 نمبر کا اے آپشن رائٹ ہوگا۔ شمالی ہند میں اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر؟ سراج الدین علی خاں آرزو، فائز دہلوی، شرف الدین مضمون، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ شمالی ہند میں اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر، لیکن ہم نے ابھی پڑھا تھا شمالی ہند کے علاوہ کون ہوگا؟ شمالی ہند میں اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر فائز دہلوی کو مانا جاتا ہے، تو بی آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ لیکن مطلق اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون ہے؟ کمنٹ کر کے بتائیے، پڑھ چکے ہم لوگ، تھوڑا بہت تو ریویژن ہونا چاہیے نا۔ شمالی ہند میں اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر فائز دہلوی کو تسلیم کیا جاتا ہے، اور مطلق اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون ہے؟ کمنٹ کیجیے۔ امیر خاں انجام کا لقب؟ ملک الشعراء، نواب الملک، عمدۃ الملک، ایک سے زائد ان میں سے کوئی۔ امیر خاں انجام
کا जो लक़ब था उम्दतुल मलिक। 27 का सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। कुली कुतुब शाह, बहुत अच्छा, याद होना चाहिए, कभी कभी रिवीजन होना चाहिए। 28 नंबर सवाल है, यक रंग का असल नाम मिर्ज़ा मजहर, ज़हूरुद्दीन, ज़हीरुद्दीन, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। 28 नंबर सवाल है, यक रंग का असल नाम क्या है? यक रंग, यक रंग। सवाल नंबर 28 जी सही जवाब है यास्मीन परवीन, सुरैया मुसर्रत, सिराजुद्दीन साहब, अहमद ज़िया, नगमा सुल्ताना, वाजिदा खातून, शेख फ़ातिमा, तरन्नुम खातून, शमीम अख्तर, तौसीफ़ मिसबाही, जी हिना परवीन, सना मोहम्मद, कौन है, नसीमुद्दीन, शम्स तबरेज़, MD ज़ैन, क्रिएटिव माइंड, राहत सुल्ताना, मोहम्मद आदिल, जानू मैक्स, जी सुरैया मुसर्रत, फिर से डबल नाम, MD आतिफ हैदर अली, आज़म खान, MD खुर्शीद, जी फ़रहत परवीन, MD बिलालुद्दीन ज़ैन, तोहफ़ा फ़ातिमा, जी नेहा असफिया, चलिए तरन्नुम खातून, शहबाज आलम। 28 का कुछ लोग ए कुछ लोग बी दे रहे हैं, मुझे लगता है कि आप लोग सही जवाब नहीं दे रहे हैं। यकरंग का असल नाम है ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ां। क्या नाम है? यकरंग का असल नाम है ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ां, ठीक है, और उनका नाम यहाँ किसी भी ऑप्शन में नहीं है। ए बी सी कुछ नहीं, ऑप्शन सब के सब गलत जवाब दिया आप लोगों ने। यकरंग का असल नाम था ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ां, और ये भी साहिब दीवान शायर थे, साहिब दीवान शायर थे। 29वां सवाल है, मोहम्मद शाह के दौरे हुकूमत में किसने दिल्ली में कत्ले आम का बाजार गर्म किया था? नादिर शाह, आसिफ शाह, वासिफ शाह। 29 नंबर सवाल है, तो मोहम्मद शाह के दौरे हुकूमत में जिसने दिल्ली में कत्ले आम का बाजार गर्म किया था उसका नाम है नादिर शाह। 29 नंबर का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेहा परवीन कह रही हम नहीं हैं, सबका आंसर रॉन्ग हुआ, यही तो देखना चाह रहे थे हम। किनकी कोशिशों से उर्दू शायरी में सादगी का रुझान बढ़ा? इस सवाल का जवाब तो सारे लोग देंगे। किनकी कोशिशों से उर्दू शायरी में सादगी का रुझान बढ़ा? देख रहे हैं 28 का ई ऑप्शन लगा हुआ है। फाइज देहलवी, मिर्ज़ा मजहर जाने जाना, सिराजुद्दीन अली खां आरजू, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। 30वां सवाल है आपकी स्क्रीन पर, सही जवाब दीजिएगा। 30 नंबर सवाल है, सही जवाब, किनकी कोशिशों से उर्दू शायरी में सादगी का रुझान बढ़ा, जिसे ताज़ा गोई, जिसे सादा गोई की तहरीक भी कहा जाता है। 30वां सवाल है, इस सवाल का सही जवाब है मिर्ज़ा मजहर जाने जाना, जो सनअत गिरी के काइल न थे, इन्होंने इहाम गोई से परहेज़ किया, बल्कि इसके ख़िलाफ़ फ़िज़ा भी हमवार की। इनके ज़रिए से जो तहरीक चलाई गई, जो तहरीक शुरू की गई, इसको सादा गोई या ताज़ा गोई की तहरीक कहा जाता है। ज़ुहूरुद्दीन हातिम कब पैदा हुए? 1699, 1698, 1697। 31 सही जवाब क्या होगा? 31 सही जवाब, ज़ुहूरुद्दीन हातिम पैदा हुए थे 1699 में। 31 का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 32 नंबर सवाल है, ज़ुहूरुद्दीन हातिम किसकी सरकार में मुलाजिम थे? नादिर शाह, आसिफ शाह, मोहम्मद शाह, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। ज़ुहूरुद्दीन हातिम जो थे जी, ये अमीर खां अंजाम की सरकार में मुलाजिम थे, जिनका नाम यहाँ पर नहीं है, इस वजह से ई ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। कोर्स लीजिएगा तो मैं यकीन दिलाता हूँ आप लोगों को कि तशफ़ी और इत्मीनान बख्श तैयारी करवाऊँगा, और आपको क्या क्या मिल सकते हैं अगर आप कोर्स लेते हैं। आज ही जुड़ जाइए AR डिजिटल के साथ। हार हो जाती है जब मान लिया जाता है, जीत तब होती है जब ठान लिया जाता है। उर्दू अदब, उर्दू कवायद दोनों के क्लासेस, BPSC या निसाब के मुताबिक तैयारी, हर क्लास की पहले थ्योरी फिर मारूजी सवालात, हर क्लास की थ्योरी और मारूजी सवालात का PDF, हर PDF का आप ज़ेरॉक्स निकाल पाएंगे, ये अच्छी बात है। हर क्लास का अनलिमिटेड टेस्ट, जो अभी पढ़ा रहा हूँ इसका टेस्ट लग चुका है, 10 बजे रात में आप अपने कोर्स में जाकर के इस टेस्ट को लगा पाइएगा। आखिर में आप सबको मिलेगा मास्टर नोट। तो दोस्तों 33 नंबर सवाल है, ज़ुहूरुद्दीन हातिम
33 का बहुत सारे लोगों ने ABC लगाया था। ज़हुरुद्दीन हातिम के कलाम के इंतखाब की निशानदेही करना है। जी, दीवान हातिम, कुल्लियात हातिम, दीवान ज़ादा। 33 नंबर सवाल। अगर आप सोच रहे हैं दीवान हातिम, अगर आप सोच रहे हैं कुल्लियात हातिम तो गलत है। सिर्फ दीवान ज़ादा ज़हुरुद्दीन हातिम के कलाम का इंतखाब है। इस वजह से 33 नंबर सवाल का सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 34वां सवाल है, इहाम गोई के खिलाफ किसने फिजा हमवार की निशानदेही कीजिए। ज़हुरुद्दीन हातिम, मिर्ज़ा मज़र जाने जाना, सिराजुद्दीन अली ख़ां हरजू, हस्ब बाला में एक से ज़ायद, हस्ब बाला में से कोई नहीं। मुझे लग रहा है कि ये सवाल डबल डबल आ गया है, एक बार तो ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ लिया था। गजब का मास्टर नोट, शुक्रिया आफरीन फिरदौस जी। गजब का मास्टर नोट, PDF भी चाहिए D++ के लिए। जनाब आदिल साहब, ये नंबर जो बता रहा हूँ 70048 72 348, इस नंबर पे कॉल कीजिएगा ना, मुकम्मल रहनुमाई की जाएगी। D++ के भी सारे मास्टर नोट अवेलेबल हैं। अभी D++ के लिए कुछ क्लासेस मुझे कराने हैं जी। ये सवाल डबल ऐड हो गया था। मिर्ज़ा मज़र जाने जाना, जिन्होंने इहाम गोई के खिलाफ फिजा हमवार की थी। मास्टर नोट पढ़कर हम सब बनेंगे उर्दू सरकारी मास्टर। इस बार का मास्टर नोट उससे भी बेहतर होगा इंशाअल्लाह। फ़ुक़हा का असल नाम क्या था। अशरफ अली ख़ां, मोहम्मद अली ख़ां, महमूद अली ख़ां, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। इस बार हमारी कोशिश ये है कि हम मास्टर नोट कम से कम 1 महीना पहले आपको दें, क्योंकि 20 दिन में याद करना थोड़ा सा मुश्किल है। तो 1 महीना पहले अगर हम आपको दे देंगे मास्टर नोट, तो उससे क्या होगा कि आप चीज़ों को पढ़ पाएंगे, याद कर पाएंगे, बार बार रिपीट कर पाएंगे। ठीक है। फ़ुक़हा का असल नाम क्या था पूछा जा रहा है। अशरफ अली ख़ां फ़ुक़हा। 35 का ये ऑप्शन राइट हो जाएगा, बहुत अच्छा है। 36 नंबर सवाल है, आज के क्लास का आखिरी सवाल। दर्ज झेल शेर किनका है। चली अब गुल के हाथों से लुटा कर कारवां अपना, न छोड़ा हाय बुलबुल ने चमन में कुछ निशा अपना। फ़ाइज़ देहलवी, मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना, सिराजुद्दीन अली ख़ां आरज़ू, हस्ब बाला में एक से ज़ायद, हस्ब बाला में से कोई नहीं। किसका है ये शेर। दर्ज झेल शेर किनका है, निशानदेही कीजिए। चली अब गुल के हाथों से लुटा कर कारवां अपना, न छोड़ा हाय बुलबुल ने चमन में कुछ निशा अपना। ये शेर किनका है, जो आज के क्लास का आखिरी सवाल है। बाकी दोस्तों तमाम साथियों से गुजारिश करूँगा, ये कोर्स की वैलिडिटी कब तक है सर जी। जब तक आपका एग्ज़ाम ना हो जाए, जब तक आपका एग्ज़ाम ना हो जाए आपका कोर्स वैलिड रहेगा। वैलिडिटी फिर बढ़ा दी जाएगी। ठीक है, तो आप वैलिडिटी के लिए फ़िक्र मत कीजिए। वैलिडिटी की बात है तो हम आपको जब तक एग्ज़ाम ना हो जाए कोर्स, मवाद, टेस्ट सब आपके लिए अवेलेबल रहेंगे। खैर, जो शेर आप देख रहे हैं ये है मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना का, तो इस सवाल का हो जाएगा बी ऑप्शन राइट। बाकी तमाम साथियों से गुजारिश करूंगा, उर्दू में किसी भी सब्जेक्ट की मेयारी तैयारी के लिए, उम्दा तैयारी के लिए, तशफ़ी और इत्मीनान बख्श तैयारी के लिए AR डिजिटल के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मैं आपको ये यकीन भी दिलाता हूँ दोस्तों कि अगर आप AR डिजिटल के क्लासेस को देख लेते हैं, ये यकीन दिलाता हूँ कि अगर आप AR डिजिटल के क्लासेस को देख लेते हैं तो आपको कोई भी किताब, कोई भी बुक ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यकीन दिलाता हूँ। और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अगर आप हमारे क्लासेस को देख लेते हैं, अल्लाह की ज़ात से पूरी उम्मीद है 100% आपकी कामयाबी यकीनी है जी। इंशाअल्लाह आपकी कामयाबी 100% यकीनी है। शर्त यह है कि मेहनत जो मैं कर रहा हूँ वो मेहनत आप भी कीजिए, वो मेहनत आप भी कीजिए। अब रही बात, अगर आपको कुछ सवाल है, आपके कुछ क्वेश्चन है तो पूछिए। बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों से गुजारिश करूँगा थोड़ा AR डिजिटल को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर हर जगह शेयर कीजिए। AR डिजिटल को आम करने में, AR डिजिटल को फैलाने में हमारी मदद कीजिए। मैं आप सबका दिल से ममनून व मशकूर हूँगा जी। बहुत बहुत शुक्रिया AR डिजिटल पर जुड़ने के लिए, आने के लिए, अपनी मोहब्बतों से, अपने प्यार से, अपनी शफ़क़तों से नवाजने के लिए तमाम साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह जल्द मिलेंगे किसी और क्लास के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, तैयारी जारी रखिएगा। इंशाअल्लाह कामयाबी आप सबका कदम चूमेगी।
क्या आप भी करना चाह रहे हैं बीपीएससी क्वालिफाइड, यूजीसी नेट, एसटीईटी, डीजीटी, पीजीटी या फिर उर्दू में किसी भी मुकाबला जाती इम्तिहान की मेयारी तैयारी? तो आज ही इंतखाब करें अपने पसंदीदा यूट्यूब चैनल AR डिजिटल का, जहां मिलेंगे उम्दा नोट्स और निसाब के मुताबिक मवाद, हर मवाद के मारूजी सवालात और मिलेंगे आपको मास्टर नोट्स बिल्कुल निसाब के मुताबिक। इन सब को हासिल करने के लिए आज ही ज्वाइन करें हमारा टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप। इसका लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। ख्वाहिश से नहीं गिरते फूल झोली में, ख्वाहिश से नहीं गिरते फूल झोली में, वक्त की शाख को ए दोस्त हिलाना होगा। कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा।